अस्सलाम वालेकुम मामा जान, मैं अंदर आ सकती हूँ? वालेकुम अस्सलाम। मैं अल-फज़ल में कहानी पढ़ रही हूँ, आपने सुननी है? जी हाँ, क्यों नहीं। चलें पढ़ते हैं। जलसे की ड्यूटी। जून और जुलाई के महीने में इटली, स्विट्ज़रलैंड, फ्रांस, अमेरिका और कनाडा में जलसा हाई सालाना मुनक्किद हो चुके हैं और 2 हफ्ते बाद जलसा सालाना बरतानिया का इनेकाद होना है, जिसकी तैयारियां अपने उरूज पर हैं। जमात अहमदिया के तमाम अफराद, छोटे हों या बड़े, सब एक नेक मकसद के लिए दिलो जान से मसरूफ़ हैं। घरों में, मसाजिद में और सेंटर्स में हर जगह वक़ार अमल हो रहे हैं। कहीं सफाइयाँ हो रही हैं, कहीं कुर्सियाँ सीधी की जा रही हैं। तमाम तंजीमें अपने अपने तौर पर तैयारियों में भरपूर हिस्सा ले रही हैं। कहीं मेहमानों के नामों की फहरिस्तें तैयार हो रही थीं, तो कहीं वक़ार अमल के काम में भरपूर हिस्सा लिया जा रहा है। गुड़िया के अब्बू भी वक़ार अमल के कामों में मसरूफ़ हैं और अक्सर ही अहमद और महमूद को भी अपने हमरा ले जाते हैं, क्योंकि उनकी मौसम गर्मा की तातीलात का आगाज़ हो चुका था। इन सब सरगर्मियों के बायस गुड़िया घर में तन्हाई और बोरियत महसूस कर रही थी। चुनाचे उसने भी मुसम्मम यानी पक्का इरादा किया कि इस साल वो भी जलसा सालाना पर ड्यूटी के लिए अपना नाम पेश करेगी। वो दादी जान के पास आई और बोली, दादी जान, मैंने फ़ैसला किया है इस साल मैं भी जलसा सालाना में ड्यूटी दूंगी। तो दादी जान ने कहा, अरे वाह, ये तो बड़ी खुशी की बात है, मगर तुम्हें ये ख्याल कैसे आया? तो गुड़िया बोली, मैंने कल MTA पर जलसा सालाना की तैयारियों की वीडियो देखी थी। वहाँ छोटे छोटे बच्चे भी वक़ार अमल कर रहे थे। कोई पानी दे रहा था, कोई दूसरे छोटे मोटे काम सरंजाम दे रहा था। मैंने सोचा मैं भी तो ये सब कर सकती हूँ, मैं अब 10 साल की हो चुकी हूँ। दादी जान मुस्कुराई और बोली, जी हाँ, तुम अब बड़ी हो गई हो और ड्यूटी देना वाकई बहुत बड़ा एजाज़ है, मगर क्या तुम जानती हो ड्यूटी क्या होती है? क्या होती है? गुड़िया ने भी सवाल किया। तो दादी जान ने जवाब दिया, ड्यूटी असल में खिदमत खल्क का दूसरा नाम है। ये सब्र, खुश अखलाकी, नरमी और आजिज़ी का मुजाहिरा है। तो गुड़िया ने सवाल किया, तो क्या पहले वक्तों के लोग भी इसी जज्बे से काम करते थे? तो दादी जान ने कहा, जी बेटा, ये आपको मालूम है कि जलसा सालाना का बाकायदा आगाज़ हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के दौर में ही हो गया था और मेहमान नवाजी की बेहतरीन मिसालें हमें आप अलैहिस्सलाम की सीरत से मिलती हैं। चलो मैं आपको उनकी पाकीज़ा सीरत से वाक़यात सुनाती हूँ। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के सहाबी हज़रत मुंशी ज़फ़र अहमद साहब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कपूरथलवी बयान करते हैं कि एक दफ़ा जलसा सालाना पर बहुत से आदमी जमा थे जिनके पास सर्दियों के बिस्तर ना थे। एक शख्स नबी बख्श नंबरदार साकिन बटाला ने अंदर से लिहाफ बिछोने मंगाने शुरू किए और मेहमानों को देता रहा। मैं इशा के बाद हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर हुआ तो आप अलैहिस्सलाम बगलों में हाथ दिए हुए बैठे थे और एक साहिबजादा जो गालिबन हज़रत खलीफतुल मसीह सानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे पास लेटे थे और एक छतरी चोगा उन्हें उड़ा रखा था। मालूम हुआ कि आपने भी अपना लिहाफ और बिछोना तलब करने पर मेहमानों के लिए भेज दिया। मुंशी साहब कहते हैं, मैंने अर्ज़ की कि हुजूर के पास कोई पार्चा नहीं रहा और सर्दी बहुत है। फरमाने लगे कि मेहमानों को तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए और हमारा क्या है, रात गुजर ही जाएगी। नीचे आकर मैंने नबी बख्श नंबरदार को बहुत बुरा भला कहा कि तुम हज़रत साहब का लिहाफ बिछोना भी ले आए। वो शर्मिंदा हुआ और कहने लगा कि जिसको दे चुका हूँ उससे किस तरह वापस लूँ। फिर मैं मुफ्ती फजलुर रहमान साहब या किसी और से ठीक याद नहीं रहा, लिहाफ बिछोना मांगकर ऊपर ले गया। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, किसी और मेहमान को दे दो। मुझे तो अक्सर नींद भी नहीं आया करती और मेरे असरार पर भी आप अलैहिस्सलाम ने ना लिया और फरमाया, किसी मेहमान को दे दो। फिर मैं ले आया। गुड़िया ने सवाल किया, कहीं हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम खफा तो नहीं हो गए थे खादिम से? तो दादी जान ने कहा, नहीं बेटा,
ناراضگی کی بات کہاں، بلکہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ مہمان کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے، ہمارا کیا ہے، رات گزر جائے گی، یہ ہے سچی خدمت۔ پھر صرف اتنا ہی نہیں بلکہ ایک بار جلسہ سالانہ کے اخراجات کے لیے حضرت اماں جان رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے زیور تک فروخت کر دیے گئے کہ مہمانوں کی خدمت میں کسی قسم کی روک نہ ہو۔ حضرت منشی ظفر احمد صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کپور تھلوی نے بیان کیا ہے کہ ایک دفعہ جلسہ سالانہ کے موقع پر خرچ نہ رہا۔ ان دنوں جلسہ سالانہ کے لیے چندہ نہیں لیا جاتا تھا، حضرت مسیح موعود علیہ السلام اپنے پاس سے ہی خرچ فرماتے تھے۔ حضرت میر ناصر نواب صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مرحوم نے آ کر عرض کی کہ رات کو مہمانوں کے لیے کوئی سامان نہیں ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ بیوی صاحبہ سے کوئی زیور لے کر اس کو فروخت کر کے سامان خرید لیں۔ چنانچہ زیور فروخت کر کے میر صاحب روپیہ لے آئے اور مہمانوں کے لیے سامان خرید لیا۔ پھر ایک اور روایت میں ہے کہ ڈاکٹر حشمت اللہ صاحب انچارج نور ہسپتال قادیان بیان کرتے ہیں کہ خاکسار 1907 میں جلسہ سالانہ میں شمولیت کے لیے قادیان حاضر ہوا۔ ایک رات میں نے کھانا نہ کھایا تھا اور اس طرح چند اور مہمان بھی تھے جنہوں نے کھانا نہ کھایا تھا۔ اس وقت حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو یہ الہام ہوا، یا ایھا النبی اطعم الجائع والمضطر، یعنی اے نبی خالی پیٹ والے اور سوال کرنے والے کو کھانا کھلاؤ۔ گڑیا نے سوال کیا، حضور علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے خود یاد دلایا کہ مہمان بھوکے ہیں؟ دادی جان نے کہا، جی ہاں، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی رہنمائی فرماتا ہے جو اس کے بندوں کی فکر کرتے ہیں۔ تو گڑیا نے پوچھا، تو کیا انتظامیہ کو جگایا گیا؟ دادی جان کہتی ہیں، بالکل، انتظامیہ کو رات 11:30 بجے جگا کر مہمانوں کو کھانا کھلایا گیا۔ گڑیا پرجوش انداز میں بولی، دادی جان، میں سب کام کروں گی اور ہر کسی کو السلام علیکم کہوں گی، سب سے مسکرا کر ملوں گی، ہر ایک کی مدد کروں گی، سب کو پانی پلاؤں گی اور ہر کام خوش دلی سے کروں گی انشاءاللہ تعالی۔ دادی جان نے خوش ہو کر گڑیا کے سر پر ہاتھ پھیرا اور کہا، مجھے خوشی ہے کہ تمہیں خود سے خدمت کا شوق پیدا ہوا ہے۔ اگر اچھی نیت سے اور ایمانداری سے خدمت بجا لاؤ گی تو یاد رکھو اللہ تعالیٰ تمہیں کامیاب فرمائے گا۔ بس خلافت سے دعا لینی ہے اور دل میں سچا جذبہ رکھنا ہے۔ خدمت صرف ہاتھ سے نہیں، دل سے کی جاتی ہے۔ اگر تم اخلاص سے کرو گی تو اللہ تعالیٰ تمہاری ڈیوٹی کو ضرور قبول کرے گا۔ چند دن بعد گڑیا نے حضور انور عید اللہ تعالیٰ کی خدمت میں ایک خط لکھا، پیارے حضور انور، السلام علیکم، میرا نام گڑیا ہے اور میں 10 سال کی ہوں۔ میں جلسہ سالانہ انگلینڈ میں ڈیوٹی دینا چاہتی ہوں۔ برائے کرم دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے خدمت کا موقع دے اور میری ڈیوٹی قبول فرمائے، آمین۔ جب گڑیا نے دادی جان کو وہ خط دکھایا تو ان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ یاد رکھو بیٹا، ڈیوٹی کی اصل کامیابی دل کے اخلاص اور دعا سے حاصل ہوتی ہے۔ خلیفہ وقت سے دعا لو اور سچے دل سے خدمت کرو، انشاءاللہ اللہ تمہیں بہت عزت دے گا۔ گڑیا کی پیشانی پر پیار دیا اور خط پوسٹ کرنے کے لیے لفافہ نکالنے لگی۔ تو یہ تھی کہانی۔ آپ نے کبھی ڈیوٹی دی ہے جلسہ پر یا اجتماع پر؟ جی ہاں، میں نے جلسہ پر پانی پلانے کی ڈیوٹی دی ہوئی ہے۔ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، آمین۔ جی انشاءاللہ۔ تو یہ تھی آج کی دادی جان کے آنگن میں کہانی۔